बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 12 अगस्त 2025 बरोज़ मंगल सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के घर मुल्की हैं तो आप भी इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी वली अहद से न्योम में उर्दन के फरमारवा की मुलाकात, खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने पीर को न्योम पेरिस में उर्दन के फरमारवा शाह अब्दुल्ला दोम का खैर मकदम किया है। एस पी के मुताबिक मुलाकात में दोनों रहनुमाओं ने खित्ते की सूरत हाल का जायजा और बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया। गजा और जो मगरबी किनारे हैं उसकी सूरत हाल पर फोकस रहा। सऊदी अरब और उर्दन के दरीना ताल्लुकात और उन्हें मुख्तलिफ शोबों में मजबूत बनाने के तरीक़ों का भी जायजा लिया गया है। ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड की जानब से फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करने का इरादा, सऊदी अरब का खैर मकदम। सऊदी अरब ने ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड के उन ऐलानात का खैर मकदम किया है जिसमें फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करने का इरादा ज़ाहिर किया गया है। एस पी के मुताबिक वज़ारत ख़ारजा ने बयान में ऑस्ट्रेलिया की जानब से फ़लस्तीनी रियासत को बाकायदा तौर पर तस्लीम करने के इरादे की तारीफ़ की है। न्यूजीलैंड के ऐलान को भी सराहा है। वज़ारत ने बयान में दो रियासी हल की सपोर्ट में बढ़ते हुए बैनुल-अक़वामी इत्तफ़ाक़ के राय के एक हिस्से के तौर पर इस पेशरफ्त की तारीफ़ की है। सऊदी अरब ने दो रियासी हल के निफाज़ और 1967 की सरहदों के साथ फ़लस्तीनी रियासत के क़याम के लिए अज़म का अदा किया जिसका दारुल हुकूमत मशरक़ी यरूशलेम हो। बयान में कहा गया कि सऊदी अरब उन मुल्कों के मौक़िफ़ को सराहता है जो मुनसिफ़ाना और जामे अमन के रास्ते को मजबूत बनाने में किरदार अदा करते हैं। फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करना दहाइयों से जारी तनाज़े के खात्मे की जानब एक अहम कदम है। फ्रांसीसी फ़ाल्कन सेंटर ने तमाम फ़ाल्कन 5 दिन के अंदर फ़रोख्त कर दिए। फ्रांस के एक फ़ाल्कन फॉर्म ने रियाद में जारी इंटरनेशनल फ़ाल्कन ब्रीडर्स ऑक्शन 2025 में नीलामी के आगाज़ के 5 दिन के अंदर अंदर अपने तमाम फ़ाल्कन्स फ़रोख्त कर दिए। एस पी ए के मुताबिक फुल फ़ाल्कन सेंटर के मालिक फिलिप हर्टेल ने बताया कि इस साल की फ़रोख्त पिछले सालों के मुकाबले में बहुत बेहतर रही है। उन्होंने कहा कि हमने इस साल फ़ाल्कन्स की तादाद के बजाय क्वालिटी पर तवज्जो दी है जो तलब और नताइज दोनों में झलकती है। उन्होंने कहा कि वह नीलामी में बाकायदगी से हिस्सा लेते हैं और हर साल इवेंट की ऑर्गेनाइजेशन में नुमाया बेहतरी और शिरकत में इजाफा देखने में आता है। ये इस विरसे को बढ़ाने और फ़ाल्कनरी के शोबे में सरमायाकारी की हौसला अफजाई के लिए सऊदी फ़ाल्कन क्लब की कोशिशों का सबूत है। सऊदी फ़ाल्कन क्लब के तहत ये इवेंट 21 दिन 25 अगस्त 2025 तक जारी रहेगा। इसमें दुनिया भर के मारूफ फ़ाल्कन ब्रीडिंग फॉर्म्स जो शिरकत कर रहे हैं। गुज़श्ता 4 सालों के दौरान इस इवेंट में फ़ाल्कन की रिकॉर्ड नीलामी हुई है। 2024 के नीलामी एडिशन में 56 फॉर्म्स ने शिरकत की जिनमें 13 सऊदी और 43 का ताल्लुक डिफरेंट 19 ममालिक से था। बाहा फेस्टिवल में मुनफरद जायके वाली अलमकना रोटी जिसे गर्म पत्थर पर पकाया जाता है। सऊदी अरब के हर जो खित्ते में ऐसे रस्म व रवाज आज भी मौजूद हैं जो नस्ल दर नस्ल चलते आ रहे हैं। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक अलमकना रोटी बाहा के रवायती पकवान का एक लाजमी जुज़्व है। मुकामी हुनरमंद ये डिश मार्केटों और फेस्टिवल में तैयार करते हैं जहां बड़ी तादाद में लोग शिरकत करते हैं। सऊदी अरब की कलनरी आर्ट कमीशन ने अलमकना को सरकारी डिश के तौर पर तस्लीम किया है जो अपनी मुनफरद जायके के लिए मशहूर है। हालिया 8वें अल तावला फेस्टिवल में अलमकना पवेलियन कायम किया गया जहां आने वाले लोग रोटी बनते हुए देख सकते हैं। नान भाई अहमद अल शेख ने बताया गंदम के आटे से तैयार किया गया आटा गोल शक्ल में फैलाकर गर्म पत्थर पर पकाया जाता है। फिर उसे पकाने के लिए मिट्टी या धात के ढक्कन से ढांपकर गर्म राख और अंगारों में दबा दिया जाता है। उन्होंने बताया कि इस रवायती तरीके से रोटी में खास धुएं जैसा जायका और करकरापन आता है और अमूमन ये घी, शहद या दही के साथ पेश की जाती है। बेटी पर तशद्दुद, गला घोंट कर मार दिया, माँ और बाप को सज़ाए मौत। सऊदी वज़ारत दाखिला ने कहा कि मक्का मुकर्रमा रीजन में सऊदी शहरी और उनकी अहलिया को बेटी को कत्ल करने के केस में सज़ाए मौत दे दी गई। अखबार 24 के मुताबिक वज़ारत दाखिला के बयान में कहा गया कि ज़ैफुल्ला बिन इब्राहिम और उनकी अहलिया सारा बिनते दलमख बिन अब्दुर्रहमान अल शिमरानी पर अपनी बेटी ताला को कैद में रखने, तशद्दुद करने और गला घोंट कर मारने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया गया। सिक्योरिटी हुकाम ने दोनों से तफ्तीश की और केस अदालत में भेजा गया। इल्ज़ाम साबित होने पर सज़ाए मौत का हुक्म जारी कर दिया गया। सुप्रीम कोर्ट और अपील कोर्ट ने भी इब्तदाई अदालत का फैसला बरकरार रखा। ईवान शाही ने अहकामात के बाद अदालती फैसले पर अमल दरामद किया। इसके अलावा वज़ारत दाखिला ने कहा है कि मक्का मुकर्रमा रीजन में नाइजीरियन खातून को सऊदी अरब में कोकीन स्मगल करने के जुर्म में भी सज़ाए मौत दे दी गई है।
وزٹ ویزے کی میعاد ختم ہونے والے جو ہیں اگر ادائیگی کرتے ہیں فیس کی اور جرمانے کی تو ہی ان کی ایکسٹینشن ہو سکتی ہے۔ جنرل ڈائریکٹریٹ آف پاسپورٹ نے تصدیق کی ہے کہ مختلف قسم کے وزٹ ویزے جو ختم ہونے والے ہیں جن کو روانگی کے مقصد کے لیے جو ہے ان کو توسیع دی جا رہی ہے، وہ منظور شدہ جو بینکنگ چینل ہیں سداد کے ذریعے جو سسٹم کے ذریعے فیس اور جرمانے ادا کریں۔ انہوں نے کہا کہ یہ 30 دنوں تک جاری رہے گا جو کہ 1 صفر 1447 ہجری سے شروع ہوگا، اور انہوں نے زور دیا ہے ان لوگوں پر جو اس مدت کے دوران اپنی پیمنٹ جلد مکمل کریں تاکہ سعودی عرب سے ان کی روانگی کو آسان بنایا جا سکے۔ انہوں نے طریقہ کار پر عمل کرنے کی اہمیت پر زور دیا تاکہ یہ یقینی بنایا جا سکے کہ وہ توسیع سے مستفید ہوں گے۔ امارات کا سفر دبئی اور شارجہ ایئرپورٹس پر ممنوع اشیاء کی لسٹ جاری کر دی گئی۔ یو اے کے سفر کے دوران دبئی اور شارجہ ایئرپورٹس پر مسافروں کے سامان میں ممنوع قرار دینے والی اشیاء کی لسٹ جاری کر دی گئی ہے۔ خلیج ٹائمز کے مطابق یو اے کی ایئرپورٹ اتھارٹیز بشمول دبئی شارجہ ایئرپورٹس نے حال ہی میں ہینڈ بیگ اور چیک ان بیگ میں ممنوع اور محدود اشیاء کی مکمل لسٹ جاری کی ہے۔ ان تمام اشیاء کی تفصیل سامنے آ چکی ہے تاکہ مسافروں کا سفر نہ صرف محفوظ ہو بلکہ بغیر کسی پریشانی کے مکمل ہو سکے۔ اکتوبر سے ایمریٹس کی پرواز کے دوران پاور بینک کے استعمال پر پابندی ہوگی۔ مسافر صرف مخصوص حد کے اندر پاور بینک ساتھ رکھ سکتے ہیں لیکن اس کا استعمال دوران پرواز ممنوع ہوگا۔ بتایا گیا ہے کہ دبئی ایئرپورٹ پر ہینڈ بیگیج میں ممنوع قرار دی جانے والی اشیاء میں ہتھوڑی، کیل، اسکرو ڈرائیور، تیز دھار کام کرنے والے اوزار، کینچیاں جن کے بلیڈ 6 سینٹی میٹر سے لمبے ہوں، ذاتی صفائی کے آلات جن کے حصے 6 سینٹی میٹر سے بڑے ہوں ضبط کر لیے جائیں گے، تلواریں اور دیگر نوکیلی اشیاء، ہتھکڑیاں، آتشی اسلحہ، فلیئر گن کے کارتوس، لیزر گن، واکی ٹاکی اور لائٹر بیٹ، مارشل آرٹس کے ہتھیار، ڈرل مشینز، رسیاں، ماپنے کی ٹیپ، پیکنگ ٹیپ، برقی تاریں صرف ذاتی استعمال کی حد تک اجازت ہے۔ اسی طرح دبئی میں ہینڈ بیگیج کے لیے محدود اشیاء میں مائع اشیاء میں ہر بوتل 100 ml سے زیادہ نہ ہو اور زیادہ سے زیادہ 10 بوتلیں یعنی 1 لیٹر کی اجازت ہے۔ ڈاکٹر کی پرسکرپشن کے بغیر ادویات لے جانا بھی منع ہے۔ دوران پرواز جو ہے ہچکولوں کے وقت مسافروں کو کیا کرنا چاہیے؟ فضائی سفر کے دوران ہوائی جہاز کا ہلنا معمول کی بات ہے لیکن کبھی کبھار یہ اتنا شدید ہوتا ہے کہ مسافروں کو تکلیف بھی ہو سکتی ہے۔ اگر آپ کو پرواز کے دوران ہچکولوں یعنی ایئر ٹربولنس کی وجہ سے کوئی تکلیف محسوس ہو تو فوراً جہاز کے عملے کو اطلاعات دیں۔ اگر ضرورت ہو تو طبی امداد طلب کریں، بعد میں ایئر لائن کو بھی اس واقعے سے آگاہ کریں۔ پرواز سے پہلے اور دوران سفر پائلٹس کو موسم کی معلومات فراہم کی جاتی ہیں اور وہ عام طور پر جانتے ہیں کہ کب جو ہے ایئر ٹربولنس آ سکتا ہے۔ ایسی صورت میں پائلٹ مسافروں کو سیٹ بیلٹ باندھنے کا اشارہ دیتے ہیں، اگرچہ یہ اشارہ ہمیشہ بر وقت نہیں آ پاتا۔ عام طور پر مشورہ دیا جاتا ہے کہ جب سیٹ بیلٹ کا نشان روشن ہو تو فوراً بیٹھ جائیں، اور اگر آپ کے سامنے کوئی مشروب یا کھانا ہو تو اسے ہٹا دیں یا بند کر دیں۔ ایسی صورتحال میں گھبراہٹ مزید نقصان دہ ہو سکتی ہے، خاص طور پر ہوائی جہاز کی محدود جگہ میں۔ یاد رکھیں کہ کیبن عملہ ایمرجنسی کے لیے مکمل طور پر تربیت یافتہ ہوتا ہے اور وہ اعتماد کے ساتھ صورتحال سنبھالتے ہیں۔ اگر آپ کو گھبراہٹ ہو تو سانس لینے کی مخصوص تکنیک آزما سکتے ہیں۔ ماہرین نفسیات کی مشہور تکنیک 8-7-4 ہے۔ ناک سے آہستہ آہستہ سانس لیں اور 4 تک گنیں، پھر سانس روک کر 7 تک گنیں، آخر میں آہستہ آہستہ منہ سے سانس چھوڑیں اور 8 تک گنیں۔ اسے کئی بار دہرائیں تو یہ آپ کے اعصابی نظام کو پرسکون کر دے گا۔ سعودی عرب کے تفریحی سیزن، سعودی عرب کا عالمی ثقافت اور فنون میں ابھرتا ہوا مقام۔ سعودی عرب میں ویژن 2030 کے پروگرام کے آغاز سے ہی تفریحی شعبہ اہم ستون کے طور پر ابھر کر سامنے آیا ہے۔ یہاں نیشنل ٹرانسفارمیشن پروگرام کے منصوبے نے ملک کو ثقافت، فنون اور کھیلوں کی عالمی منزل بنانے کا ٹارگٹ طے کیا ہے۔ یہ شعبہ نہ صرف عوام کو تفریح فراہم کرتا ہے بلکہ اکانومی کو بڑھاتا ہے، سیاحت کو فروغ دیتا ہے اور روزگار کے مواقع پیدا کرتا ہے، جس سے سعودی عرب عالمی تفریحی مراکز کی لسٹ میں شامل ہو رہا ہے۔ اس سلسلے میں 2016 سے ملک میں بڑی سرگرمیاں منعقد ہو رہی ہیں جو 13 شہروں میں تقسیم ہیں۔ گزشتہ سال موسیقی کی 40 منفرد محفلیں منعقد ہوئیں جنہوں نے مقامی اور غیر ملکی شائقین کو متوجہ کیا۔ اس کے علاوہ سعودی عرب نے عالمی سطح پر کھیلوں کے بڑے مقابلے بھی منعقد کیے، جیسے ہیوی ویٹ باکسنگ چیمپئن شپ کا تاریخی مقابلہ جس سے 16,000 سے زائد لوگوں نے میدان میں اور لاکھوں ناظرین نے ٹی وی پر دیکھا ہے۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔